अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। कराची में हैवी ट्रैफिक, मैं 2 पोस्टर कर चुका। ये मैं इसके पीछे कोई 2018 से लगा हुआ हूँ भाई। कराची में हैवी ट्रैफिक का एक टाइम मुकर्रर करा हुआ है। ये मैंने नहीं करा हुआ, सरकार ने करा हुआ है, गवर्नमेंट ने करा हुआ है। और इसका एक तरीक़ेकार है कि रात 11 बजे के बाद से सुबह 6 बजे तक हैवी ट्रैफिक शहर से गुजर सकती है। लेकिन उसका ये मकसद हरगिज़ नहीं है कि उसको हर वक्त गुजारा जाए। और कई दफ़ा मैंने चालान भी करवाए अपनी सकत के हिसाब से, कानून के दायरे में रहते हुए हैवी ट्रैफिक को मैं रोक लेता था। फिर मैं 1915 जो ट्रैफिक पुलिस की हेल्पलाइन है, ट्रैफिक पुलिस को बुलाकर उसका चालान भी करवाता था। जो जुर्माना हो सकता था वो मैं करवाता था। और यही तरीक़ेकार कानूनी भी है और यही तरीक़ाकार होना भी चाहिए। इसमें तशद्दुद कहीं नहीं होना चाहिए। आफाक अहमद की सियासत से मैं इख्तिलाफ़ रख सकता हूँ, लेकिन उसने कहीं नहीं बोला कि जला दो, मार दो। उसके ऊपर दहशतगर्दी की एक एफआईआर दर्ज हो जाती है, जो कि गलत है। उसने यही कहा था कि इनको इस काबिल ना छोड़ो कि ये दोबारा चल सकें। गुस्सा बहरहाल डेफिनेटली होता है, लेकिन तरीक़ेकार से मैं इख्तिलाफ़ कर सकता हूँ आफाक अहमद के, लेकिन उस पे दहशतगर्दी की दफ़ात नहीं लग सकती थी। लोग परेशान हैं, कराची हर हिसाब से परेशान है। कराची ट्रैफिक पुलिस, अगर आप कंप्लेन करें तो रिस्पॉन्ड करती है और अच्छा रिस्पॉन्ड करती है। अगर आप शिकायत बंदा हो, पहली बात तो आवाम को शिकायत करनी नहीं चाहिए इस मौजू के ऊपर कि हैवी ट्रैफिक चल रहा है, तो इसको ट्रैफिक पुलिस का काम है, जो हर चौक चौराहे पे मौजूद होते हैं। शेरशाह से ये गाड़ियाँ स्टार्ट होती हैं, जो कि इंडस्ट्रियल एरिया, और फिर एक पब्लिक एरियाज से होते हुए इसमें नाज़माबाद आता है, फिर लियाकताबाद आता है, फिर फेडरल बी एरिया, आयशा मंजिल, ये सारे इलाके फेडरल बी एरिया में आते हैं। और फिर ये सराबगुट से हाईवे पे जाते हैं, जो कि नहीं जाना चाहिए इधर से। जब इनके लिए नॉर्दर्न बाईपास बना हुआ है, अब खर्चा है या कुछ भी, नॉर्दर्न बाईपास बहुत एक लंबी स्ट्रगल है उसमें। जब ये बन गया है तो इनको वहाँ से जाना चाहिए तमाम हैवी ट्रैफिक को। ये है एक तरीका। डंपर जो हैं, जो शहर में दौड़ते फिरते हैं, वो कोई मिट्टी लेके जाता है, कोई दूसरे, अक्सर उनके जो नंबर्स होते हैं वो गलत होते हैं, वो उनके नंबर्स होते ही नहीं है। दूसरा, 99% डंपर जो है वो कराची की रजिस्ट्रेशन रखते ही नहीं है। वो पेशावर की रजिस्ट्रेशन में मिलेंगे, कोयटा की रजिस्ट्रेशन में मिलेंगे, यानी कि दूसरे सूबे की रजिस्ट्रेशन में मिलते हैं, 2 सूबों की खासकर। पहली बात ये है कि दूसरे सूबे की हैवी ट्रैफिक जब कराची के अंदर यानी सिंध सूबाई उसमें अगर आती है, तो उसको एक एनओसी चाहिए होता है। वो भी एक मखसूस टाइम तक होता है। ताहयात एनओसी किसी भी गाड़ी का नहीं मिलता है। वो एनओसी 6 महीने तक का होता है, जो मेरी इतलात हैं। अब वो एनओसी इनके पास है या नहीं, वो तो इनके पास होता ही नहीं। इनके पास ना लाइसेंस होता ड्राइवर्स के पास, ना इनके पास सबसे अहम चीज़ है फिटनेस सर्टिफिकेट, वो भी नहीं होता, परमिट भी नहीं होता है। ये सारी चीज़ें ट्रैफिक पुलिस का काम है। इस किस्म की गाड़ियों का बिल्कुल चलना बंद करें। दूसरा रही पेट्रोलियम की गाड़ियाँ, जो पेट्रोल टैंकर होते हैं, जो पंपों के लिए इस्तेमाल होते हैं, उसका भी एक टाइम मुकर्रर है। उसका टाइम ये है कि वो 12 बजे से लेकर, दिन 12 बजे से लेकर शाम 5 बजे, यानी उनके पास 5 घंटे होते हैं। वो कराची के अंदर जहाँ जहाँ पंपों पे पेट्रोल सप्लाई करना है वो उधर जा सकते हैं। जो ज़रूरत भी है, ठीक है, समझ में आती है बात। उसके अलावा वो पेट्रोलियम टैंकर्स भी रात को 11 बजे निकलते हैं, 11 बजे के बाद ही जा सकते हैं शहर के अंदर। ये एक मखसूस टाइम गवर्नमेंट ने रखा हुआ है। इन गाड़ियों में, बड़ी गाड़ियों का दाखिला तो शहर में बिल्कुल ममनू होना चाहिए, रात 11 बजे के बाद भी ममनू होना चाहिए। ये शहर, सड़कें भी इस काबिल नहीं है, इसकी इतनी हैवी ट्रैफिक होती है, उस पर लोड होता है, जिससे सड़कें भी तबाह होती हैं हमारी। पब्लिक तो सफ़र करती ही करती है, उसमें पब्लिक का बड़ा नुकसान होता है। एक्सीडेंट देख लें, ये क्यों होते हैं? गाड़ी तो एक्सीडेंट नहीं करती है, बिल्कुल गाड़ी नहीं करती। गाड़ी के अंदर बैठा हुआ जो ड्राइवर होता है, जिसके पास ना तरबियत होती है ना लाइसेंस होता है, अगर वो लाइसेंस भी उसके पास निकलेगा वो भी 2 नंबर निकलता है। मैंने तक बहुत सारे चालान मैंने कराए हैं। अक्सर ड्राइवर्स के पास लाइसेंस ही नहीं होता, शनाख्ती कार्ड तक नहीं होता है इनके पास। अब आप मुझे बताएं, ऐसी सूरत में आप किसको गिरफ्तार करेंगे अगर हादसा हो जाता है तो ये जुल्म है। कराची की ये हैवी डंपर्स, जो गाड़ियां, हैवी ट्रैफिक जिसमें ट्राली भी आते हैं, पानी के टैंकर्स का भी टाइम पेट्रोलियम टैंकर से बिल्कुल मैच करा हुआ है, क्योंकि पानी की ज़रूरत होती है। अक्सर इलाकों में पानी नहीं आता है, तो उसका टाइम भी जो है वो 12 बजे से लेकर, दिन 12 बजे से शाम 5 बजे तक रखा है, जो कि ठीक टाइम है। गवर्नमेंट ने कुछ सोच के रखा होगा, इससे कोई इख्तलाफ नहीं है, लेकिन इस पर पाबंदी कराना गवर्नमेंट का काम है, पुलिस का काम है। कराची पुलिस चीफ निकलते हैं, बोलते हैं
کہ ایسا نہیں ہونے دیں گے، ہم جلاؤ گراؤ نہیں دیں گے، بالکل نہیں ہونے دیں آپ، لیکن ساتھ میں یہ بھی تو بول دیتے کہ ان گاڑیوں کا داخلہ بھی نہیں ہونے دیں گے. وہ آپ کو ایک ان کی یونین بن جاتی ہیں اور پھر وہ دھمکیاں لگاتی ہیں ہم پہیا جام کر دیں گے. وہ پہیا جام تمہاری ایسی کی تیسی پہیا جام کی کرو پہیا جام، وہ بھی غیر قانونی کام ہے. پھر اگر پہیا جام کرتے ہیں ٹریفک کو روکنا اور ٹریفک کو ڈسٹرب کرنا اور پبلک کو تکلیف دینا، وہ بھی اس کو بھی پھر ایف آئی آر کریں. ان کو آپ ایف آئی آر نہیں کرتے، ان سے ملاقاتیں کرتے ہیں. کس سینس سے ملاقاتیں کرتے ہیں؟ سارے تو 2 نمبر ہیں. یہ گاڑیوں کے کاغذات نہیں ہیں، نمبرز نہیں ہیں ان کی گاڑیوں کے، کراچی نمبر کی کوئی بھی گاڑی، ان کے پاس این او سی کہاں سے آ رہا ہے گاڑیاں چلانے کا کراچی شہر کے اندر؟ سب سے بڑا سوال یہ ہے. پھر ان کو فٹنس سرٹیفکیٹ کیسے دے دیا جاتا ہے؟ ان کی گاڑیوں کے فٹنس ہی نہیں ہوتے ہیں. حادثات کس صورت میں ہوتے ہیں؟ حادثات اسی وجہ سے ہوتے ہیں کہ بریک خراب ہے، کہ کچھ خراب ہے، کیونکہ فٹنس سرٹیفکیٹ ان کو ایشو ہوا ہے نہیں ہوا. یہ بھی اکثر گاڑیوں کے مطابق زیادہ تر جو میں نے چالان کروائے ہیں گاڑیوں کے، اس میں فٹنس سرٹیفکیٹ نکلا ہی نہیں اس کے پاس سے. لائسنس نہیں ہوتے ان کے پاس کسی قسم کے کاغذات ہوتے ہی نہیں، بلکہ اکثر گاڑیاں جعلی نمبروں سے چل رہی ہیں. وہ پشاور والا نمبر ہے، پشاور میں بھی اس نمبر کی گاڑی چل رہی ہے تو کراچی میں بھی اس نمبر کی گاڑی چل رہی ہے، یعنی 2 نمبروں پر ایک ہی نمبر چل رہا ہوتا ہے. اس چیز کو روکنا پولیس کا کام ہے، ہمارا ہے، پبلک کا کام نہیں. پبلک پھر غصے میں آتی ہے. ظاہر سی بات ہے، کسی کے گھر کا پیارا مرے گا تو کیا وہ بخش دے گا؟ ایسا نہیں ہوگا بھائی. آپ دید دے کر جان چھڑائیں یا کچھ، یہ طریقہ کار نہیں ہے. بچے کیا پیدا اس لیے کریں کہ ان کو جان سے مارتے رہے، رونتے رہے، کچلتے رہے؟ اس کا ایک طریقہ کار بنایا جاتا ہے جو قانون کا کام ہے، جو گورنمنٹ اس کے اوپر عمل درآمد کرنے کی پابند ہے. ان گاڑیوں کو سختی سے روکا جائے شہر میں داخل ہونے سے. ناردرن بائی پاس بنا ہوا، آپ ادھر سے بھیجیں گاڑیاں جو رات کو 11 بجے. میرے حساب سے گاڑی کا جو ٹائم ہونا چاہیے، کیونکہ ٹریفک ہلکا ہوتا ہے، وہ رات کو 12 بجے کے بعد. 11 بجے تک تو رش ہوتا ہے روڈوں کے اوپر. شہر کراچی ہے جو جاگ رہا ہوتا ہے، دیر تک جاگتا ہے، تو رات کے 12 بجے سے لے کے صبح 6 بجے تک ان گاڑیوں کا ٹائم ہونا چاہیے. بہت مناسب ٹائم ہے 6 گھنٹے کا ان کے لیے. یہ گزر جائیں، ادروائز ان کو گزرنے سے روکا جائے. یہ میری درخواست سب سے ہے. میں کراچی پولیس چیف سے بھی یہ درخواست کروں گا اس پہ عمل درآمد کرائیں. ڈی آئی جی کراچی سے بھی میری ریکویسٹ ہے اس پہ عمل درآمد کرائیں. آپ کے جو اتنے ماشاءاللہ آپ نے اتنی مہنگی ان کو گاڑیاں دے رکھی ہیں، وہ ہر چوک چوراہے پر کھڑے ہوتے ہیں. وہ کس لیے کھڑے ہوتے ہیں؟ صرف سوزوکی والوں کو روکنے کے لیے، موٹر سائیکل والوں کو روکنے کے لیے. ان کے بھی چالان کریں، جو غلط ہے سب کے کریں، لیکن یہ ہیوی ٹریفک جہاں نظر آئے. اب تو ماشاءاللہ آرڈرز کرے ہوئے گورنمنٹ نے کہ اگر بے وقت یہ اگر نظر آئے تو اس کے خلاف ایف آئی آر ہوتی ہے. میں آفاق احمد صاحب اور ان کے جو سیاسی پارٹی کے لوگ ہیں ان سے بھی درخواست کروں گا کہ قانونی طریقے سے آپ ماشاءاللہ سیاسی پارٹی کے رہنما، آپ کے پاس وکلا کی ٹیم ہوتی ہے جو یہ کام کر سکتی ہے، اور پبلک کو اس پر سپورٹ کریں. لیگل ایڈ، پبلک کو لیگل جو اوپینین جو ہے وہ دیں، وکیل فراہم کریں. پبلک خود اس کے خلاف ایکشن لے گی. قانونی طریقے سے ان کے ڈمپر چلنے ہی نہیں چاہیے. ان کی رجسٹریشن چیک کی جائے سب سے پہلے. جو بھی ڈمپر آپ روکتی ہے بولے اس کے مکمل رجسٹریشن چیک کرے. اگر اس کی رجسٹریشن صحیح نہیں ہے، اس کے بعد ڈاکومنٹس پورے نہیں ہیں، تو اس کو شہر میں چلنے ہی نہ دیا جائے. اس شہر سے نکال باہر کیا جائے. یہ بدماشیاں، یہ یونینیں بنا کے جو بدماشیاں کرتے ہیں، اس کو بھی دیکھنا پولیس کا کام ہے. ان کی بدماشیاں ختم کرنا بھی پولیس کا کام ہے. وہ بھی آپ کا کام ہے، اس کو بھی پوری ایمانداری سے ادا کریں. بہت شکریہ، تھینک یو ویری مچ. امید ہے اس پر عمل ہوگا، میں امید کرتا ہوں. اور پیپلز پارٹی سے خاص میری درخواست ہے، کراچی دشمنی چھوڑ دے. پلیز پلیز پلیز. تھینک یو ویری مچ.